माली मसाइल में घिरे वासा फैसलाबाद की मुश्किलात में इजाफा। शहर से सीवरेज का कीचड़ खुद उठाना पड़ेगा। FWMC का कीचड़ उठाने से इनकार। वासा अपनी सफाई का खुद जिम्मेदार है। सीवरेज का कीचड़ उठवाना है तो अदायगी करना होगी। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने वासा से 1 करोड़ रुपए मांग लिए। कीचड़ ना उठाने से शहरियों का सांस लेना दोभर हो गया। बच्चे बीमार हो रहे, इधर के हालात इन्ने गंदे होए या कोई थोड़ी बारिश पै जाए ना तो इत्थे इदां दे हालात हो जाते हैं कि पानी पानी हर बन्ने गारा। दुकानां वाले बेचारे पतंग हो रहे हैं इत्थे। पटला गटर बंद होया, साफ किया, सारा गटर उत्ते सारा सड़क मिट्टी छिड़क चले गए थे गारा। सारा गारा सारी दुकानां दे गया। जो परेशानी सानूं झेलनी पई, सारी दिहाड़ी स्मैल, गला खराब, फंस, बहुत भैड़ा हालात होए पे। पंजाब मेडिकल कॉलेज में डेड हाउस के 4 में से 2 यूनिट खराब। फंक्शनल यूनिट नामालूम लाशों से भर गए। कोरोना के बायस मेडिकल कॉलेज बंद है। तलबा को उन लाशों पर प्रैक्टिस कराई जाती है। वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी की सिटी 41 से गुफ्तगू। माहाना 35 से जायद नामालूम लाशों को डेड हाउस लाया जाता है। मजीद लाशें रखने की गुंजाइश नहीं है। एनाटॉमी डिपार्टमेंट इंतजामिया ने पुलिस हुकाम को आगाह कर दिया। हमारी रिक्वेस्ट ये है पुलिस से कि आप हमारे पास जब बॉडीज़ लेके आएँ तो हम उसको देख लेंगे। अगर वो बॉडी इस काबिल हो कि वो दरस व तदरीस के लिए काम आ सके तो हम उस बॉडी को अपने पास रखेंगे। एलाइड और DHQ अस्पताल फैसलाबाद में कुत्ते के काटने की वैक्सीन नायाब। आवारा कुत्तों का शिकार अफराद वैक्सीन के लिए ख्वार होने पर मजबूर। कहते हैं कि डॉक्टर निजी स्टोर्स की वैक्सीन लिख कर देते हैं। वैक्सीन खरीदने के पैसे नहीं, हुकूमत फराहमी यकीनी बनाए। फैसलाबादियों के लिए अच्छी खबर, 200 एकड़ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी स्पेशल जोन बनेगा। जोन में टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री और बिजनेस को खुसूसी मराहत हासिल होंगी। विफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का ट्वीट। विफाकी वजीर का 10 साल में पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी में सुपर पावर बनाने के आज़म का इज़हार। विफाक का पंजाब के हिस्से पर 168 अरब रुपए का कट। सूबाई हुकूमत की माली मुश्किलात बढ़ गईं। इक़दाम से तरक्याती प्रोग्राम मजीद सुकड़ने का खदशा। विफाक ने FBR की महसूलात वसूली में कमी पर कट लगाया। जंग यूनिवर्सिटी की तामीर खटाई में पड़ गई। इंतजामिया ने लाहौर कॉलेज फॉर विमेन की इमारत के लिए हाथ पांव मारना शुरू कर दिए। लाहौर कॉलेज फॉर विमेन को कॉलेज बनाने की सिफारिश। तालिबात, वालिदैन और मुख्तलिफ तंजीमें सरापा एहतजाज। फैसला वापस लेने की अपील। जब इनसे ये सवाल किया गया कि ज़िला इंतजामिया सो रही है तो आप क्यों खामोश हैं, इनका कहना है कि चूंकि ये इससे कबल बहुत दफा बोल चुके, अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवा चुके, यहाँ पर धरने भी दे चुके, लेकिन कहीं पर भी सुनवाई नहीं हुई। तो इन्होंने सोचा कि एहतजाज को खामोश अंदाज से पुरअमन तरीके से करके देख लिया जाए। शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, ज़िला इंतजामिया को अभी होश आ जाए, शायद अभी कहीं पर इनकी सुनवाई हो जाए। नारेबाजी बहुत हुई, अब होगा खामोश एहतजाज। अमीनपुर बंगला रोड की टूट फूट के खिलाफ शहरियों का अनोखा एहतजाज। देहातियों का DC ऑफिस के बाहर होंठों पर उंगलियां रखकर खामोश एहतजाज। मुजाहिरीन ने खामोश एहतजाज की तहरीर वाले फेस मास्क पहन रखे थे। फैसलाबाद में मानसून बारिशों का आगाज, मौसम खुशगवार। शहरियों के चेहरे खिल उठे। चिन्योट, झंग, लालिया और समुंदरी में भी बारिश। फैसलाबाद में फेस्को के मुताबिक फीडर स्ट्रिप कर गए। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंद। ओवरटेक्सिंग में बादलों का राज। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिशों की नवीद सुना दी। फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास। MNA फरूख हबीब ने सदारत की। MNA फैसल अकमो का MPA शकील शाहिद, ख़याल अहमद कास्तरो की शिरकत। कमिश्नर इशरत अली, RPO रिफत मुख्तार राजा, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली समेत दीगर शरीक। ज़िला अफसरान ने कोरोना की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी। रुई की कीमत में कमी, मगर धागा महंगा होने लगा। धागा महंगा होने से पावरलूम्स मालिकान परेशानी से दो चार। कहते हैं कि धागा महंगा होने से पैदावारी लागत बढ़ेगी। चेयरमैन पावरलूम ओनर्स वहीद खालिक रामी ने कहा, रुई की कीमत कम होने से धागा सस्ता होना चाहिए। पैदावारी लागत बढ़ने से कपड़े की कीमतों में इजाफा होगा।
طوبہ کے یوٹیلیٹی سٹورز پر ایک بار پھر چینی اور آٹا نایاب، شہری مہنگے داموں اوپن مارکیٹ سے خریدنے پر مجبور، کہتے ہیں کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کاغذی کارروائی کر کے چلے جاتے ہیں، منافع خوروں کو کوئی نکیل ڈالنے والا نہیں ہے۔ چینیوٹ میں زرعی انتظامیہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرانے میں ناکام، چینی 86 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی۔ چینیوٹ میں سبز مسالہ جات کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ، سبزیوں کی قیمت میں 15% اضافے سے شہری پریشان، آلو 80، پیاز 60، ادرک 320، لہسن 180، ٹماٹر 120 روپے کلو میں فروخت، لیموں اور دیگر سبزیوں کے ریٹ بھی دگنے ہو گئے۔ جنگ میں ٹڈی دل کے بعد سفید مکھی کپاس کے کاشتکاروں کی دشمن بن گئی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت کے مطابق ٹڈی دل کے حملے میں 300 ایکڑ سے زائد کپاس کو نقصان پہنچا۔ اب تک پیسٹ اسکاؤٹنگ میں 5% فصلوں پر سفید مکھی کا اثر پایا گیا۔ کاشتکاروں کو ادویات بارے بھی آگاہی دی جانے لگی۔ محکمہ بیت المال کی انوکھی منطق عبداللہ پور میں خصوصی افراد کا ادارہ تیسری منزل پر قائم، بلڈنگ میں لفٹ موجود ہے، نہ کوئی خاطر خواہ انتظامات، معذور افراد آفس سے امداد کی بجائے مایوس واپس لوٹنے لگے۔ سرکاری اسکولز میں صفائی کی حالت غیر تسلی بخش، محکمہ تعلیم نے 22 اسکول سربراہان کو شو کاز جاری کیے، کمروں، برآمدوں، چھتوں اور احاطوں کی صفائی نہ کرانے پر ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت۔ جمرہ پولیس کا شہری کو حبس بیجا میں رکھنے کا معاملہ، چک 115 کے رہائشیوں کا ضلع کونسل چوک میں احتجاج، مظاہرین کی گزرنے والی شہریوں سے تکرار، آر پی او اور سی پی او معاملے کا نوٹس دے کر انصاف فراہم کریں، مظاہرین کا مطالبہ۔ میونسپل کمیٹی طوبہ کی مانسون تیاریاں، نکاسیاب کو بہتر کرنے کے لیے مشینری اور اوور ہالنگ، عملہ مختلف علاقوں میں سیوریج لائنز کی صفائی میں مصروف، ایمرجنسی کیمپ بھی قائم کر دیے گئے۔ پارلیمانی سیکریٹری ماحولیات چودھری عادل پرویز گجر نے ستیانہ میں سیوریج منصوبے کا افتتاح کر دیا، کہا کہ ستیانہ کی عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا، جلد ریسکیو آفس اور ہسپتال کی اپ گریڈیشن کا تحفہ دوں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے پارلیمانی لیڈر پیپلز پارٹی پنجاب سید حسن مرتضیٰ کی ملاقات، ملک کی سیاسی صورتحال بارے بات چیت، معیشت، آٹے اور چینی کے بحران پر بھی تبادلہ خیال، پیپلز پارٹی کی ایم پی اے شازیہ عابد بھی موجود تھیں۔ عید قرباں قریب آتے ہی مویشی منڈیوں میں رونقیں بحال ہونے لگیں، فیصل آباد میں نیا موانہ مویشی منڈی سج گئی، بڑے بڑے سینگوں والے رنگ برنگے بکرے سب کا دل لبھانے لگے، منڈی میں قربانی کے جانوروں کی بھرمار، ویپاری اور شہری ایس او پیز کو مکمل طور پر نظر انداز کرنے لگے۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض کی زیر صدارت اجلاس، مویشی منڈیوں میں صفائی، پانی کی فراہمی اور دیگر انتظامات بارے تبادلہ خیال، عید الاضحیٰ کی مناسبت سے صفائی کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ جنگ میں امن کمیٹی ممبران کی میٹنگ، ڈی ایس پی سیف اللہ بھٹی کی شرکت، عید قرباں پر حکومتی ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کی یقین دہانی، ڈی ایس پی شورکوٹ کی زیر صدارت اجلاس میں امن کمیٹی ممبران کے علاوہ مختلف مکاتب فکر کے لوگوں نے شرکت کی۔ ڈی پی او طوبہ رانا عمر فاروق کا پولیس لائنز کا دورہ، ریکارڈ سمیت پولیس کے سامان کا جائزہ لیا، اہلکاروں کے مسائل سنے، حل کرنے کی یقین دہانی کرائی، ڈی پی او نے شہباز چوک میں لگے ٹریفک آگاہی کیمپ کا جائزہ بھی لیا۔ فیصل آباد میں کورونا متاثرین کی تعداد 5188 ہو گئی، وائرس سے 3164 افراد صحت یاب ہو چکے، کمالیہ میں کورونا کے 73 کیسز رپورٹ، 68 نے وائرس کو شکست دے دی، طوبہ میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 635 تک جا پہنچی۔
THQ हस्पताल अहमदपुर सयाल में सेंट्रल ऑक्सीजन और कोरोना वार्ड की इफ्तिताही तकरीब। वफाकी वज़ीर साहबजादा महबूब सुल्तान और सूबाई पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज अहमद ने इफ्तिताह किया। फैसलाबाद में रोटरी क्लब सिटी कोरोना के हवाले से पेश वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी को कोरोना से बचाव के लिए हिफाजती सामान फराहम कर दिया। सर्जिकल मास्क, ग्लव्स, N95 मास्क और प्रोटेक्टिव किट शामिल। महकमा सेहत चोबा का इंसदादे डेंगू जायजा इजलास। DHO डॉक्टर काशिफ बाजवा की सर्विलेंस तेज करने की हिदायत। तहसील एमरजेंसी रिस्पांस कमेटी बराए इंसदादे डेंगू का इजलास। असिस्टेंट कमिश्नर समुंदरी फैसल सुल्तान ने इक़दामात पर अमल दरामद का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी सैयद अयूब बुखारी का बाजारों का दौरा। SOPs पर अमल दरामद को चेक किया। गैर कानूनी पार्किंग भी खत्म करा दी। असिस्टेंट कमिश्नर सदर उमर मकबूल का आराजी रिकॉर्ड सेंटर का दौरा। टोकन का इजरा, रजिस्ट्रेशन और कोरोना SOPs चेक किए। चार माह से शादी हॉल्स और मार्कीज बंद। मार्की और शादी हॉल्स मालिकान और मजदूर परेशान। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदर आजम का शादी हॉल्स SOPs के साथ खोलने का मुतालबा। टेप्टा फैसलाबाद के सोशल मीडिया आगाही ऑनलाइन मुकाबले। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी समनाबाद में तकरीब। सदर चैम्बर राना सिकंदर आजम, सदर बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर टेप्टा मोहम्मद यूनिस, प्रिंसिपल इफ्तिखार शाह और दीगर की शिरकत। कबड्डी ऑफिशियल्स कोचिंग 2 रोजा कोर्स इख्तिताम पजीर हो गया। 60 शुरका में सर्टिफिकेट तकसीम। DIG जेल खाना जात सैदुल्ला गोंदल ने सर्टिफिकेट तकसीम किए। और PCB का क्रिकेट क्लब्स के लिए नया आइन और कवायद जारी। रीजनल और डिविजनल स्ट्रक्चर खत्म। क्लब्स को इख्तियारात दे दिए गए। स्कूल और कॉलेज लेवल पर सिटी एसोसिएशन काम करेगी।